ये है वक्त मीडिया। हिंदुस्तान के सूबे मध्य प्रदेश के तारीखी शहर बुरहानपुर में 7 जून 2023 को आसिफ प्रोडक्शन इंडिया के ज़ेरे एहतमाम 54वें मुमताज़ महल फेस्टिवल में एक शानदार कुल हिंद मुशायरे का इनेकाद किया गया। इस मुशायरे के ऑर्गेनाइजर रहे बुरहानपुर की हर दिल अजीज शख्सियत फिल्म डायरेक्टर, प्रोड्यूसर, एक्टर शहजादा आसिफ खान गौरी साहब, जिनका शाना बशाना साथ निभाया फिल्म एक्टर फरहान खान साहब और फिल्म डायरेक्टर तबरेज खान साहब ने। इस मुशायरे के कन्वीनर रहे बुरहानपुर के मशहूर शायर डॉक्टर वासिफ यार, जिनको मध्य प्रदेश उर्दू एकेडमी ने उनके मजमुए कलाम मिट्टी डाल के लिए एजाज व इनाम से नवाजा है। उससे पहले मैं आपकी खिदमत में एक बहुत अच्छी, बहुत खूबसूरत आवाज़ की मालिक मोहतरमा इरम फातिमा जन्नत को आपके रूबरू पेश करता हूँ। बहुत खूबसूरत आवाज़ में आप अपना कलाम पढ़ती हैं और ख़ास तौर से कुछ फ़िल्मी नग़मे जो आपने गाए हैं वो एक शोहराए आफाक हैं और बहुत पसंद किए जाते हैं। फिल्म इंडस्ट्री से आपका ताल्लुक़ है, फ़िल्मों में आप गाया करती हैं। कई सारे इनके गाने और उसके रिकॉर्ड और उसके वीडियोस वगैरह आपने गाहे बगाहे कई चैनल्स में देखे होंगे। मैं गुजारिश करता हूं मोहतरमा इरम फातिमा जन्नत साहिबा से, जो बम्बई से हमारे बीच तशरीफ़ लाई हैं, वो आपके हुजूर जो चाहें अपना कलाम पेश करें। मोहतरमा इरम साहिबा जन्नत। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। मैं फ़र्स्ट टाइम बुरहानपुर में परफॉर्म कर रही हूँ और मुशायरों में कम पढ़ती हूँ, बेसिकली सिंगर हूँ। सो अभी मैं अपनी गज़ल पेश करती हूँ। मतलब पेश है। इरशाद। दर्द की इंतहा इस कदर हो गई, वाह। दर्द की इंतहा इस कदर हो गई, दर्द की इंतहा इस कदर हो गई, जिंदगी मौत अब हम सफर हो गई, जिंदगी मौत अब हम सफर हो गई। बहुत अच्छा भाई इरम फातिमा साहिबा, बहुत अच्छा पढ़ रही हैं। हम तो ख्वाबों में उड़ती रही बस उधर, हाँ। हम तो ख्वाबों में उड़ते रहे बस उधर, पर कतरने की आदत इधर हो गई, पर कतरने की आदत इधर हो गई। और शेर देखिएगा। इरशाद। अब मुहाफिज भी महफूज रहते नहीं। ये शेर बतौर ख़ास मैंने इंडियन आर्मी को डेडिकेट किया था जब पुलवामा अटैक हुआ था और इंडियन आर्मी शहीद हुई थी। तो जो हमारे रक्षक थे उन्हीं का इस तरह से कत्लेआम हुआ था, वो शहीद हुए थे। ये शेर उनके लिए था। अब मुहाफिज भी महफूज रहते नहीं, अब मुहाफिज भी महफूज रहते नहीं, दुश्मनों की भिन पर नजर हो गई, दुश्मनों की भिन पर नजर हो गई। बहुत अच्छे भाई इरम फातिमा। दर्द दे ही दिया उसने मुझको सदा, दर्द दे ही दिया उसने मुझको सदा, बेवफा पर वफा बेअसर हो गई,
ملاحظہ ہے. اب ارم کا مقدر سور جائے گا، اب ارم کا مقدر سور جائے گا، میرے مولا کی مجھ پر نظر ہو گئی، میرے آقا کی مجھ پر نظر ہو گئی. بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. کیا کہنے ارم فاطمہ صاحبہ. جی ایک غزل پیش ہے. اندھیری رات سے ایک دن سویرا آئے گا، اندھیری رات سے ایک دن سویرا آئے گا، کسی غریب کے گھر میں اجالا آئے گا، اندھیری رات سے ایک دن سویرا آئے گا. اثر دعاؤں میں ہے تو نکل کے تاروں سے، اثر دعاؤں میں ہے تو نکل کے تاروں سے، کوئی تو چاہنے والا ہمارا آئے گا، کوئی تو چاہنے والا ہمارا آئے گا، کسی غریب کے گھر میں اجالا آئے گا، اندھیری رات سے اسی کی خوشبو سے مہکے گا آرزو کا چمن، اسی کی خوشبو سے مہکے گا آرزو کا چمن، میری نگاہ میں جب بھی وہ چہرہ آئے گا، میری نگاہ میں جب بھی وہ چہرہ آئے گا، ہوں زندگی کے بھنور میں اس اعتماد کے ساتھ، ہوں زندگی کے بھنور میں اس اعتماد کے ساتھ، ہمیں یقین ہے کبھی تو کنارہ آئے گا، ہمیں یقین بھائی بہت اچھا پڑھ رہی ہیں ارم فاطمہ صاحبہ، بہت اچھا پڑھ رہی ہیں. واہ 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 آئے گا. واہ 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 واہ. اور مقطع پیش ہے. خفا جو مجھ سے وہ ہو کر چلا گیا ہے رم، خفا جو مجھ سے وہ ہو کر چلا گیا ہے رم، مجھے یقین ہے وہ پھر دوبارہ آئے گا، مجھے یقین ہے وہ پھر دوبارہ آئے گا، کسی غریب کے گھر میں اجالا آئے گا، اندھیری رات سے. بہت بہت شکریہ، بہت بہت شکریہ. دوستوں آپ سماعت فرما رہے تھے، سنائی بہت اچھی خوشنما آواز
آپ ملاحظہ فرما رہے تھے. اب میرے یہ تھا ممتاز محل فیسٹیول برہانپور میں ہوا سالانہ مشاعرہ. امید کرتا ہوں یہ آپ کو اچھا لگا ہوگا. اگر آپ بھی چاہتے ہیں کہ آپ کے شہر کے مشاعرے وقت میڈیا کور کرے تو آپ ہم سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ہمارا کانٹیکٹ اور واٹس ایپ نمبر ہے 9997640286. پھر کسی شہر سے کسی اور مشاعرے کو آپ تک پہنچائیں گے. میں شفیق خان، وقت میڈیا کے لیے برہانپور سے.